बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैगम्बरी की इब्तदा यूँ हुई कि उनके ज़माने में एक जालिम बादशाह था। एक रोज़ वो सैरो तफरी के लिए निकला। उसका गुज़र एक ज़मीन सरसब्ज़ पर से हुआ जो अल्लाह ताला के एक खालिस मोमिन की ज़मीन थी, जिसने दीन बातिल को तर्क करके अहले बातिल से बेजारी और अलहदगी इख्तियार कर ली थी। बादशाह को वो ज़मीन पसंद आई। वज़ीरों से पूछा कि ये किसकी ज़मीन है। उन्होंने बताया कि फ़लाँ मोमिन की है जो आपकी राया में से है। बादशाह ने उसको बुलवाया और उससे ज़मीन की ख्वाहिश की। उसने कहा, मेरे बाल बच्चे तुझसे ज़्यादा इस ज़मीन के मुहताज हैं। बादशाह ने कहा, इस ज़मीन की कीमत लेकर ये मुझे दे दो। उस मोमिन ने कहा, ना मैं फरोख्त करूँगा और ना ही मैं यूं बिला कीमत दूंगा, तुम इसका जिक्र ही छोड़ दो। बादशाह को गुस्सा आया और उसके तेवर बिगड़ गए। इसी हालत में गजबनाक और मुतफक्किर वापस हुआ। उसकी एक जोजा जो अजारका में से थी, जिसको वो बहुत चाहता था और अक्सर उससे मशवरा किया करता था, जब वो अपने दरबार में बैठा तो उस औरत को बुलाया। उस औरत ने बादशाह को बहुत गजबनाक देखा। पूछा, ए बादशाह, कौन सा ऐसा मामला हुआ है कि आप इस कदर गुस्से में हैं? बादशाह ने जमीन का किस्सा उससे बयान किया। उस औरत ने कहा, ए बादशाह, गम वो करता है और गुस्से में पेचो ताब वो खाता है जिसके पास इंतकाम और तगय्युर की ताकत नहीं होती। अगर तू इसको बगैर किसी हीले के कत्ल नहीं करना चाहता तो मैं इसको मार डालने की तदबीर और हीला करती हूँ कि जमीन भी तेरे कब्जे में आ जाए और राया के नजदीक उसके कत्ल के बारे में तुझ पर कोई इल्जाम भी न रहे। बादशाह ने पूछा, वो कौन सी तदबीर है? उसने कहा कि अजारका की एक जमात उसके पास भेजती हूँ कि वो उसको पकड़ लाए और तेरे सामने गवाही दें कि वो तेरे दीन से फिर गया है। इस तरह आप उसको कत्ल करके उसकी जमीन पर काबिज हो सकते हैं। बादशाह ने कहा, ठीक है, ऐसे ही करो। अजारका में से कुछ अशखास उस औरत के दीन पर थे जो मोमिनीन का कत्ल हलाल मानते थे। उस औरत ने उनको तलब किया। उन्होंने बादशाह के सामने गवाही दी कि वो बादशाह के दीन से मुनहरिफ हो गया है। ये सुनकर बादशाह ने उसको कत्ल करवा दिया और उसकी जमीन पर काबिज हो गया। उस मोमिन के कत्ल की वजह से हक के ताला गजबनाक हुआ और हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को वही फरमाई जिसके अल्फाज कुछ यूं हैं, तूने उस मोमिन को कत्ल पर इक्तफा ना किया बल्कि उसकी जमीन भी हथिया ली और उसके अहलो अयाल को मुहताजो मजबूर कर दिया। मुझे अपने इज्जत और जलाल की कसम, क़यामत के दिन मैं उसके बदले में तुझसे इंतकाम लूंगा और दुनिया में तेरी बादशाही मिटा दूंगा, तेरे शहर को बर्बाद कर दूंगा और तेरी इज्जत को तेरी जिल्लत में बदल दूंगा और तेरी औरत का गोश्त कुत्तों को खिला दूंगा। क्या मेरे सब्र और बर्दाश्त ने जो तेरे इम्तिहान का बाइस था तुझे मगरूर कर दिया है? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम उसके दरबार में पहुँचे जबकि वो दरबार में बैठा हुआ था और उसके गिर्द उसके असहाब भी बैठे हुए थे। आपने उससे फरमाया, ए जब्बार, मैं खुदा का रसूल हूँ। फिर उसे अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया। उसने कहा, ए इदरीस अलैहिस्सलाम, मेरे दरबार से निकल जाओ, मेरे हाथ से अपनी जान न बचा सकोगे। फिर अपनी उस औरत को बुलाया और इदरीस अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू बयान की। उस औरत ने कहा, इदरीस के खुदा की रसालत से खौफ मत कर, मैं किसी को भेजकर इदरीस को कत्ल करवा देती हूँ ताकि उसके खुदा की रसालत बातिल हो जाए। नाउज़ुबिल्लाह। बादशाह ने कहा, ठीक है, ऐसा ही करो। हजरत इदरीस के पैरोकारों में से चंद असहाब थे जो उनकी मजलिस में हाजिर हुआ करते थे। हजरत इदरीस ने उनको भी आगाह कर दिया था जो कुछ खुदा ने उनको वही की थी और जो पैगाम उन्होंने बादशाह को पहुंचाया था। वो असहाब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में खौफजदा हुए कि अब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को वो कत्ल कर देंगे। उस औरत ने अजारका के 40 आदमियों को हजरत इदरीस को कत्ल करने के लिए भेजा। वो हजरत इदरीस के जाए क़याम पर आए जहाँ पर वो अपने असहाब के साथ बैठा करते थे।
لیکن ان کو وہاں نہ پایا تو وہ واپس چلے گئے۔ حضرت ادریس کے اصحاب نے دیکھا کہ وہ حضرت ادریس کے قتل کے ارادے سے آئے تھے تو وہ سب بکھر گئے اور حضرت ادریس کو آگاہ کر کے ان کو ظالموں کے ارادے سے آگاہ کیا کہ آج 40 اشخاص آپ کے قتل کے ارادے سے آئے تھے اور آپ ہوشیار رہیے گا، بلکہ اس شہر سے ہی چلے جائیے۔ حضرت ادریس اسی روز اپنے اصحاب کے ہمراہ اس شہر سے نکل گئے۔ صبح کو خدا سے دعا کی کہ اے پالنے والے، تو نے مجھے اس ظالم کے پاس بھیجا، میں نے تیرا پیغام اس کو پہنچایا، اس نے مجھے قتل کی دھمکی دی اور اب مجھے مار ڈالنے کے در پہ ہے۔ خدا نے وہی فرمائی کہ تم اس سے علیحدہ رہو، مجھے اس کے ساتھ چھوڑ دو، مجھے اپنی عزت کی قسم میں اپنا حکم اس پر جاری کروں گا اور تمہاری بات اور اپنی رسالت سچ کر کے دکھاؤں گا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے عرض کی کہ اے پالنے والے، میری ایک حاجت ہے۔ خدا نے فرمایا بیان کرو، میں تمہاری حاجت بر لاؤں گا۔ عرض کی کہ جب تک میں دعا نہ کروں ان پر بارش نہ ہو۔ خدا نے فرمایا اے ادریس، ان کے شہر تباہ ہو جائیں گے اور لوگ بھوکے مر جائیں گے۔ ادریس نے کہا کہ جو کچھ بھی ہو میری تو یہی التجا ہے۔ خدا نے فرمایا ٹھیک ہے، جب تک تم دعا نہ کرو گے ان کے لیے بارش نہ ہوگی، اور میں سب سے زیادہ اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہوں۔ یہ سن کر حضرت ادریس علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو آگاہ کیا اس سے جو کچھ خدا سے دعا کی تھی اور جو کچھ جواب ملا تھا، اور فرمایا اے میرے دوستو، اس شہر سے دور دوسرے شہروں میں چلے جاؤ۔ وہ 20 اشخاص تھے، سب دوسرے شہروں میں متفرق ہو گئے اور تمام شہروں میں حضرت ادریس علیہ السلام کی دعا کے بارے میں مشہور ہو گیا کہ آپ نے ایسی دعا کی ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام خود بھی ایک بلند پہاڑ کے غار میں جا کر پوشیدہ ہو گئے۔ خدا نے ایک فرشتے کو ان پر موکل فرمایا جو روزانہ شام کو ان کے پاس کھانا لاتا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام روزانہ دن کو روزہ رکھتے تھے اور شام کو فرشتہ ان کے لیے کھانا لاتا تھا۔ ادھر خدا نے اس بادشاہ جبار کی حکومت برباد کر دی، وہ قتل کر دیا گیا، اس کا شہر مٹا دیا گیا اور اس کی عورت کا گوشت کتوں نے کھایا، اس سبب سے کہ اس مومن پر اس نے ظلم کیا تھا۔ پھر اس شہر میں دوسرا ظالم سرکشی کرنے والا پیدا ہوا۔ اسی طرح 20 سال گزر گئے کہ ایک قطرہ پانی کا نہ برسا۔ اس شہر والے لوگ سخت تکلیف و اذیت میں مبتلا ہو گئے، ان کے حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے۔ وہ دور دراز کے شہروں سے سامان خوراک لانے لگے۔ جب ان کا حال بہت تباہ ہو گیا تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ یہ آفت جو ہم پر نازل ہوئی ہے یہ اس سبب سے ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے خدا سے دعا کی ہے کہ جب تک وہ نہ چاہیں آسمان سے بارش نہ ہو، اور وہ ہم سے پوشیدہ ہو گئے ہیں۔ ان کا پتہ ہم میں سے کسی کو بھی معلوم نہیں، لیکن خدا ہمارے اوپر ان سے بہت زیادہ مہربان ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ خدا کی بارگاہ میں توبہ کریں اور اس شہر اور اس کے گرد و نواح میں بارش برسائے۔ غرض کہ انہوں نے موٹے کپڑے پہنے اور اپنے سروں پر خاک ڈالی اور خاک پر کھڑے ہو کر خدا کی بارگاہ میں گریہ زاری اور توبہ و استغفار کرنے لگے۔ خدا کو ان پر رحم آیا اور حضرت ادریس علیہ السلام پر وحی فرمائی کہ تمہارے شہر والے مجھ سے توبہ و استغفار اور فریاد کر رہے ہیں، اور میں خدائے رحمان و رحیم اور توبہ کو قبول کرنے والا ہوں، گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ میں نے ان پر رحم کیا اور ان کے بارش کے سوال کو پورا کرنے میں مجھے کوئی امر مانے نہیں ہے، مگر یہ کہ تم نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ جب تک تم دعا نہ کرو میں بارش نہیں کروں گا، لہٰذا اے ادریس مجھ سے طلب کرو تاکہ ان پہ بارش برساؤں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے عرض کی کہ نہیں پالنے والے، میں تو نہیں سوال کرتا۔ پھر وہی ہوئی کہ بارش کی دعا کرو۔ حضرت ادریس نے پھر انکار کیا تو خدا نے اس فرشتے کو وحی کی جو ان کے لیے کھانا لے جانے کے لیے مقرر تھا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے لیے طعام نہ لے کر جائے۔ جب شام ہو گئی اور کھانا نہیں پہنچا تو حضرت ادریس علیہ السلام بھوک سے بے چین ہوئے، لیکن صبر کیا۔ دوسرے روز پھر کھانا نہیں آیا تو ان کی بھوک اور تکلیف اور زیادہ ہوئی۔ تیسرے روز بھی جب کھانا نہ ملا تو ان کی بے چینی اور بڑھی اور صبر نہ ہو سکا۔ خدا کی بارگاہ میں مناجات کی کہ اے پالنے والے، قبل اس کے کہ میری جان میرے جسم سے تو نکالے، میری روزی تو نے بند کر دی۔ تو خدا نے وہی فرمائی اے ادریس علیہ السلام،
3 रोज खाना ना मिलने पर फरियाद करने लगे हो, लेकिन अपने शहर वालों की भूख और तकलीफ की 20 साल तक तुमको बिल्कुल परवाह नहीं हुई। मैंने तुमको बतलाया कि वो बहुत तकलीफ और मुसीबत में मुब्तला है। मैंने उन पर रहम किया और मैंने ये हुक्म दिया कि तुम बारिश की दुआ करो ताकि मैं उनके लिए बारिश बरसाऊं, लेकिन तुमने दुआ करने से बुखल किया, इसलिए मैंने तुमको भूख का मजा चखाया जिससे तुमसे सब्र ना हो सका और फरियाद करने लगे। अब इस गार से बाहर निकलो और अपनी रोजी तलाश करो। मैंने तुमको तुम्हारे हाल पर छोड़ दिया है कि खुद अपनी रोजी की फिक्र करो। ये सुनकर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे आए ताकि कहीं से कुछ खाने को मिले और भूख की तकलीफ दूर हो। शहर के करीब पहुँचे तो एक घर से धुआं निकलते हुए देखा। वहाँ पहुँचे तो देखा कि एक ज़ईफा ने 2 रोटियां पकाई हैं और आग पर सेक रही है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि मुझे खाने को दो, भूख से मेरे जिस्म में से ताकत खत्म हो रही है। ऐ बंदाए खुदा, इदरीस की बद्दुआ ने हमारे पास इतना नहीं रहने दिया कि किसी और को खिला सकें, और कसम खाई कि उन 2 रोटियों के सिवा कुछ और नहीं। जाओ इस शहर के अलावा किसी और शहर में रोजी तलाश करो। हजरत इदरीस ने कहा कि इतनी रोटी तो दे दो कि मैं अपनी जान बचा लूं और मेरे पैरों में चलने की ताकत आ जाए। उस बूढ़ी औरत ने कहा, यही 2 रोटियां हैं, एक मेरे और एक मेरे बच्चे के वास्ते। अगर अपनी रोटी तुम्हें दे दूं तो खुद मरती हूँ, अगर बच्चे के हिस्से की दे दूं तो वो मर जाएगा, और कुछ नहीं है कि जो तुम्हें दे सकूं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारा लड़का छोटा है, इसके लिए आधी रोटी काफी होगी, आधी मेरे वास्ते काफी है जिसके सबब जिंदा रह पाऊंगा। औरत ने अपने हिस्से की रोटी खा ली और दूसरी रोटी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम और लड़के में तकसीम कर दी। लड़के ने जब देखा कि इदरीस अलैहिस्सलाम उसके हिस्से की रोटी में से खा रहे हैं तो वो रोने लगा और इस कदर मुस्तरिब हुआ कि मर गया। औरत बोली कि ऐ शख्स, तूने मेरे बेटे को मार डाला। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, घबराओ मत, मैं इसको खुदा के हुक्म से जिंदा किए देता हूँ। ये कहकर लड़के के दोनों बाजू अपने दोनों हाथों से पकड़कर बोले, ऐ रूह जो इस फर्जंद के जिस्म से निकल चुकी है, बहुक्मे खुदा फिर इसके बदन में वापस आ जा। मैं इदरीस हूँ, खुदा का पैगंबर हूँ। वो लड़का फौरन जिंदा हो गया। औरत ने जो ये देखा तो बोली, मैं गवाही देती हूँ कि आप इदरीस अलैहिस्सलाम पैगंबरे खुदा हैं, और बाहर निकलकर शोर मचाने लगी कि शहर वालों, मुबारक हो और तकलीफों मुसीबत से नजात की खुशखबरी हो कि इदरीस अलैहिस्सलाम तुम्हारे शहर में आ गए। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम वहाँ से निकलकर उस जालिम बादशाह अव्वल के मकाम पर पहुँचे जो एक टीले पर था। फिर उनके पास शहर वालों का एक गिरोह आया और कहा, ए इदरीस अलैहिस्सलाम, इस 20 सालों में आपको हम पर रहम न आया कि हम ऐसी तकलीफों मुसीबत में मुब्तला हैं और भूखे मर रहे हैं, लिहाजा दुआ कीजिए कि खुदा बारिश कर दे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, उस वक्त तक दुआ न करूँगा जब तक तुम्हारा ये बादशाह जब्बार और तुम्हारे शहर वाले नंगे पैर और पैदल न करूँगा जब तक तुम्हारा ये बादशाह जब्बार और तुम्हारे शहर वाले नंगे पैर और पैदल मेरे पास आकर इल्तिजा न करें। जब बादशाह ने इदरीस अलैहिस्सलाम का ये कलाम सुना तो 40 आदमियों को उन्हें गिरफ्तार करने के लिए भेजा। वो जब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे तो हजरत इदरीस ने उन पर नफरीन की और वो सब के सब मर गए। बादशाह ने जब ये माजरा सुना तो 500 आदमियों को उनकी गिरफ्तारी के लिए भेजा। उन्होंने हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से आकर कहा कि हम इसलिए आए हैं कि आपको बादशाह के पास ले चलें। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन 40 आदमियों को देखो जो तुमसे पहले मुझे ले जाने के लिए आए थे कि किस तरह से मरे हुए पड़े हैं। अगर तुम लोग वापस नहीं जाओगे तो तुम्हारा भी यही हशर होगा। उन लोगों ने जवाब में कहा, ए इदरीस अलैहिस्सलाम, 20 साल से हमको भूख में मुब्तला कर रखा है
اور اب ہم پر نفرین کرتے ہو؟ تمہارے دل میں رحم نہیں ہے؟ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا میں اس جبار کے پاس نہیں جاؤں گا اور نہ ہی بارش کی دعا کروں گا جب تک وہ اور تمام شہر والے پیادہ اور ننگے پیر میرے پاس نہ آئیں۔ یہ سن کر وہ لوگ بادشاہ کے پاس واپس گئے اور حضرت ادریس علیہ السلام کا حکم بیان کیا اور التجا کی، اور وہ اہل شہر کے ساتھ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آیا اور سب نے کھڑے ہو کر عاجزی سے التجا کی کہ وہ خدا سے بارش کی دعا کریں۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے منظور کیا اور خدا سے دعا کی کہ بارش برسائے۔ اسی وقت آسمان پر ابر آیا اور بجلی چمکنے لگی اور بادل گرجنے لگے اور بارش شروع ہو گئی، اور اس حد تک بارش ہوئی کہ ان کو غرق ہونے کا گمان ہوا، اور جلد وہ سب اپنے اپنے گھروں کو واپس چلے گئے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے اسلامی واقعے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔